नाज़रीन, खबर दोपहर के साथ आप सब से मुखातिब हूँ मैं हिना जुबैर। नाज़रीन, खबर दोपहर में आज हम बेहद हसास मौजू पर बात करने वाले हैं। मौजूदा हालात हम सभी जानते हैं क्या हैं, लेकिन इसमें हमारी क्या कुछ जिम्मेदारियां हैं, इसी पर आज हम बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं खबर दोपहर की मौजूदा हालात और हमारी जिम्मेदारियों के ताल्लुक से। जी हाँ, इंसानियत है कि सिसक रही है। अस्पतालों के बाहर और अंदर लोग ऑक्सीजन की कमी के चलते मौत की आगोश में समाते जा रहे हैं। अस्पतालों ने कोरोना के मरीजों के दाखिले तक बंद कर दिए हैं। निजी अस्पतालों में लाखों के बिल बनाए जा रहे हैं। इंतजामिया वक्त रहते अगर अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभाता तो शायद मुल्क में इतने बड़े पैमाने पर जानी नुकसान नहीं होता। और ऐसे में बिला लिहाज मजहब व मिल्लत कुछ लोग, कुछ तंजीमें फरिश्ता बनकर लोगों की मदद के लिए भी पहुंच रहे हैं। कोई अपनी निजी जायदाद फरोख्त करके लोगों को मुफ्त ऑक्सीजन फराहम कर रहा है, तो कुछ मस्जिदों, मंदिरों और गुरुद्वारों की कमिटियों ने इबादतगाहों को अस्पताल में तब्दील कर दिया है। यहां किसी से मजहब नहीं पूछा जा रहा, यहां किसी से उसकी जात नहीं पूछी जा रही, उसकी उम्र नहीं पूछी जा रही। सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की खिदमत करना ही इनका मकसद बन गया है, नज़्बुलैन बन गया है। ऐसी कई मिसालें, कई कहानियां हमने आपको दिखाई हैं। खासतौर से न्यूज़ 18 उर्दू पर लगातार इस तरह की तमाम तर मशाल राह वाली कहानियां हम आपके सामने ला रहे हैं। और आज अपने खास मेहमानों के साथ भी हम इसी सिमत में बात करेंगे कि किस तरह आज के हालात में हम अपनी जिम्मेदारियां निभा सकते हैं। तो नाज़रीन, जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं कि कोरोना के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं, बेड्स की कमी है, ऑक्सीजन से किस तरह से लोग तड़प तड़प के ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो लोगों का हाल है वो भी हमें दिखाई दे रहा है। ये तमाम चीज़ें अपनी जगह हैं, कमियां हैं बेशक है, लेकिन एक खुशाइन तस्वीर ये भी है कि बहुत सारे लोग जिनके कोई नाम नहीं है, जिन्होंने अपनी पहचान को सामने नहीं रखा बल्कि इंसानियत की खिदमत को सामने रखा है, ऐसे लोग निकल कर सामने आए। सोशल मीडिया अगर आप देखें तो भरा पड़ा है इस तरह के लोगों के मदद के कारनामों से, जो कि बिना किसी लालच के सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। यही एक ऐसा वक्त है जब हर हिंदुस्तानी ने ये साबित किया है कि गंगा जमनी तहजीब के असल मायने क्या हैं, क्यों हिंदुस्तान हमेशा से हर मुश्किल घड़ी में शाना बशाना खड़ा एक साथ नजर आता है। और यही हमारे हिंदुस्तानी होने की पहचान है, शान है। और सबसे अहम बात अगर हम पिछले कुछ दिनों में नजर डालें तो जो हमारे मजहबी मुकामात हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च, सभी ने एक कारहाय नुमाया अंजाम दिया है। सब ने ही बेशबहा खिदमात अंजाम दी हैं, अपने दरवाजे खोल दिए हैं। इबादत के लिए नहीं, इंसानियत की इबादत के लिए अपने दरवाजे खोले हैं। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने अपनी तमाम जमा पूंजी लुटा दी है सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की खिदमत के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही खास मेहमान मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, जो कि फाउंडर हैं इल्म हुनर फाउंडेशन के। मंजूर ज़ियाई साहब, एक बार फिर से हम न्यूज़ 18 उर्दू में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करना चाहेंगे अपने ख़ास प्रोग्राम खबर दोपहर में। और जिस तरह से लगातार इससे पहले भी हम बात करते रहे हैं, मुश्किल वक्त है, मुश्किल दौर है, हम सबको एक साथ इंसानियत की खिदमत के लिए आगे आना चाहिए। क्या कुछ आप कहना चाहेंगे, खासतौर से जिस तरह से जो बहुत सारी तंजीमें निकलकर सामने आई हैं जो काम कर रही हैं, उनके ताल्लुक से हम जानना चाहेंगे मुफ्ती साहब।
تو ناظرین ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مفتی منظور ضیائی صاحب سے. ہمارے ساتھ لکھنؤ سے ہمارے بہت ہی خاص مہمان مولانا سیف عباس صاحب بھی موجود ہیں. سیف عباس صاحب بہت بہت آپ کا استقبال کرنا چاہیں گے نیوز 18 اردو میں. اور جس طرح سے لگاتار ہم دیکھتے رہے ہیں کہ آپ کی جانب سے بھی لگاتار یہ اپیل کی جاتی رہی ہے کہ ہر شخص اس وقت اپنی خود کی ذمہ داری کو سمجھے اور اس بحران سے پورے ملک کو نکلنے میں مدد کرے. کیا کچھ آپ اس وقت کہنا چاہیں گے؟ اتنے بحران میں ہماری کیا کچھ ذمہ داری؟ عباس صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس وقت پورے ملک میں جو یہ قیامت کا منظر برپا ہے، جہاں آکسیجن اور انجیکشن اور فٹ پاتھوں پہ مریض ہیں، اس میں کوئی یہ نہ سمجھے کہ کس کی ذمہ داری ہے. ہر ایک کی اپنی اپنی کچھ نہ کچھ ذمہ داری ہے. ایک شخص کی بھی ذمہ داری ہے. اگر ہماری کوئی ذمہ داری نہیں مدد کر سکتے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم گھر میں رہیں، بلا وجہ سڑک کے اوپر نہ نکلیں. جو اس لائق ہے کہ آکسیجن فراہم کر سکتے ہیں وہ آکسیجن کے سلسلے میں فراہمی کی بات کریں. جو انجیکشن، جو میڈیکل ایڈ پہنچا سکتے ہیں، اس طریقے سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے. چونکہ یہ ایسا بھیانک دور ہے کہ جس میں کس طریقے سے لوگ اپنی جان گنوا رہے ہیں، اس پہ ہم کیا آنے والی نسلوں کو بتائیں گے کہ ہمارے دور میں فٹ پاتھ کے اوپر آج ہم کو دوسرے ملکوں سے جو اطلاعات مل رہی ہیں کہ دوسرے ملکوں میں ہمارے ملک کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ ہندوستان جہاں اس طریقے سے ترقی کر رہا ہے اور وہاں فٹ پاتھ کے اوپر لوگ مر رہے ہیں. آکسیجن کا سلنڈر لیجیے، رکشے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور سڑک کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بہت افسوسناک دور سے ہم گزر رہے ہیں. ہر ایک کو چاہیے کہ وہ دوسرے کی مدد کے لیے آگے بڑھے. اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں تو ہم ماسک اور سوشل ڈسٹینسنگ کے ذریعے سے اس کورونا کی روک تھام میں اہم کردار پیش کر سکتے ہیں. کم سے کم اتنا کریں کہ غیر ضروری طور پہ گھروں سے باہر نہ نکلیں. اور مولانا سیف عباس صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، جس طرح سے لگاتار ہم بات کر رہے ہیں کہ جو مذہبی مقامات ہیں، تمام مذہبی مقامات، انہوں نے اپنے در کھول دیے ہیں، انہوں نے بیش بہا خدمات انجام دی، انہوں نے ثابت کر دیا کہ وہاں صرف عبادتیں ہی نہیں ہوتی، انسانیت کی بھی عبادت ہوتی ہے. بالکل صحیح بات ہے. بہت اچھا میسج جا رہا ہے اور میں تو سمجھتا ہوں کہ جو عبادت گاہیں جن لوگوں نے اپنی کھول دی ہیں وہ بہت اچھا کام ہے. لیکن اس کے علاوہ گورنمنٹ کو تو چاہیے کہ جو میرج ہال وغیرہ ہیں ان کو تو فوری طور کے اوپر لے لینا چاہیے. چونکہ عبادت گاہوں میں تو کوئی کچھ کہہ بھی سکتا ہے، چونکہ جیسے عبادت گاہ ہے وہاں اگر کوئی پیشنٹ جائے گا تو پیشاب گندگی بھی پھیل سکتی ہے اور کسی کو چاہے مندر ہو یا مسجد ہو آستھا کو ٹھیس پہنچ سکتی ہے. لیکن جو اس طریقے سے کنونشن سینٹرز ہیں، جو میرج ہال ہیں، آج پورے شہروں میں میرج ہال اندھا دھند بنے ہوئے، ان کو لے کے آپ کووڈ اسپتال بنا سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب ہمارے پاس آکسیجن نہیں ہے، جب ہمارے پاس وینٹیلیٹر نہیں ہے، جب ہمارے پاس فیسلٹی نہیں ہے تو ہم میرج ہال لے کے یا مسجد لے کے امام باڑہ لے کے کووڈ اسپتال بنائیں کیسے؟ پرابلم یہ آ گئی ہمارے پاس اس وقت جو سچویشن میں ہم ہیں وہ یہی ہے. ہمارے پاس آکسیجن نہیں ہے، ہم میرج ہال مل جائے گا ہمیں 500 بیڈیں ہم نے ڈال دی، ہم ان کو آکسیجن دیں گے کہاں سے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ابتدائی ضروریات ہیں ان کے اوپر بہت اہم طریقے سے کام ہونا چاہیے. اور بہت مجبوری کا ہے کہ 2021 میں آج ہمارا ملک جو ہے آکسیجن کے لیے، ہمارے ملک کو آکسیجن کی طلب ہے. جی مولانا سیف عباس صاحب، یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے، چونکہ تمام شروع سے ہی ہم دیکھتے رہے ہیں جو بھی ہمارے مذہبی رہنما ہیں، علماء کرام ہیں، دھرم گرو ہیں، ان کی بات کہیں نہ کہیں زیادہ اثر رکھتی ہے. آپ بھی اس بات سے متفق ہوں گے، ایک عام آدمی ان کی اپیل، ان کی بات کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہے. تو کیوں نہ تمام لوگوں کی طرف سے، تمام علماء کرام کی طرف سے، تمام دانشور طبقے کی طرف سے اس طرح کی اپیل کی جائے کہ اس بحران کے وقت آگے آئیے، مدد کریے. نہیں بالکل یہ ہے، اور میں برابر میسیجز اور اپیلز جا رہی ہیں. ہم نے پبلک کو روک کے رکھا ہے کہ آپ کو مسجدوں میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم زندہ رہیں گے، چونکہ جو جس دھرم کا بھی فالو کرنے والا ہے اس کے اس دھرم کی تعلیم یہی ہے کہ پہلے اپنی جان کو سیکیور کیا جائے.
जो जिंदा रहे तो फिर नमाजें भी मस्जिद में हो जाएंगी, फिर उसके बाद रोजे भी हो जाएंगे और तरावियां भी हो जाएंगी। अभी सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि हम जानों को बचाएं और दूसरों को जान बचाने के लिए फिक्र करें। इस वक्त इफ्तार पार्टियों का पैसा हम इस तरीके से मेडिकल एड में लगा के दूसरों की जान बचाएं, क्योंकि जिस कुरान को हम पढ़ते हैं उसमें साफ लिखा है कि अगर एक जान आपने बचा ली तो गोया पूरी आपने इंसानियत को बचा लिया। बिल्कुल बिल्कुल, और हमारे इस प्रोग्राम का मकसद ही यही है ताकि हम लोगों तक तमाम तर ये मैसेज दे सकें कि किस तरह एकजुट होकर हम सबको इस बहरान से निपटना है। हमारे साथ डॉक्टर ख्वाजा इफ्तिकार अहमद साहब भी मौजूद हैं, इस्लामी स्कॉलर हैं। ख्वाजा साहब, आपका बहुत इस्तकबाल करना चाहेंगे अपनी ख़ास पेशकश में, और हमारे साथ मौजूद हैं, जिस तरह से पहले हम बात करने की कोशिश कर रहे थे, मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, फाउंडर हैं इल्म हुनर फाउंडेशन के। रुख करेंगे सबसे पहले ख्वाजा इफ्तिकार अहमद साहब का। ख्वाजा साहब, इस वक्त मुल्क को सभी की ज़रूरत है। एक जानिब जहां इंसानियत को हम सिसकते देख रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब हम इंसान नुमा फरिश्ते भी देख रहे हैं। इस बात से हम बिल्कुल इनकार नहीं कर सकते कि लोग आगे आए हैं, मदद के लिए आगे आए हैं, और यही बात हम अपने नाज़रीन तक पहुंचाना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ऐसा है कि इस वक्त जो है वो तमाम इंसानियत इस मूजी मर्ज की वजह से तराही कर रही है। रोज़ाना अनगिनत अमवात हो रही है, बहुत बड़ी तादाद में लोग मुतासिर हो रहे हैं कोरोना से, और ख़ास तौर से वो लोग जो जिनकी रसाई हस्पतालों तक नहीं हो पा रही है, या हस्पतालों तक हो भी पा रही है लेकिन उसके बावजूद वहाँ कुछ फैसिलिटीज़ की कमी है, ऑक्सीजन की कमी है। तो ऐसी सूरत हाल में मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो हम सब लोग हैं, इस वक्त हम ना हिंदू हैं, ना मुसलमान हैं, ना सिख हैं, ना भारतीय हैं, ना बांग्लादेशी हैं, ना अमरीकी हैं, बल्कि इस वक्त जो है वो एक चीज़ पाई जाती है जिसको समझने की भी ज़रूरत है, और जिसके मुताबिक अमल करने की भी ज़रूरत है, और जिसके मुताबिक अपने अखलाक को ढालने की भी ज़रूरत है, और वो है कि हम तमाम बनीनो इंसान इस वक्त जमात इंसानी की शक्ल में है, और ये जमात इंसानी जो है वो एक फैमिली की शक्ल में है, और हर जिस तरीके से फैमिली के किसी भी फर्द को अगर कोई भी तकलीफ होती है, कोई भी जख्म लगता है, तो पूरी फैमिली तड़प उठती है, और उसके लिए फिर वो सब कुछ करती है दामे दरमे सुखने कि जो उस सूरत हाल में लाजिम होता है। खुश आइन पहलू ये है कि इस वक्त मैं समझता हूँ, और आपको और हमें ऐसे मनाजिर खूबसूरत देखने को मिल रहे हैं जहाँ एक तरफ तनकीदी पहलू पे लोग बात कर रहे हैं, तनकीसी पहलू पर बात कर रहे हैं। मेरा मिजाज तो हमेशा जो है मुस्बत और तामीरी पहलुओं को उजागर करना रहता है। मैं तो सलाम तहसीन पेश करना चाहता हूँ, और एक फ़ख्र की कैफियत में अपने आप को पाता हूँ जब गलियों में, महल्लों में, मसाजिद में, मनाजिर में, गुरुद्वारों में, सिनागॉग में, आपके गिरजाघरों में, यानी हर जगह पर मुख्तलिफ लोग जो हैं उन्होंने अपने दरवाजे खोल दिए, अपने दिल खोल दिए, अपने खजाने खोल दिए, अपनी जेबें खोल दी, और बिला लिहाज मजहब और मिल्लत। जी डॉक्टर ख्वाजा इफ्तिकार अहमद साहब, यही चीज हम भी अपने चैनल के जरिए लगातार सामने ला रहे हैं। कमियां बेशक हैं, बहुत सारी चीजें हैं जिन पर बात करते रहेंगे, बहुत टाइम है बात करने के लिए। इस वक्त हमें सिर्फ अपनी जिम्मेदारी और इंसानियत के लिए बात करनी है। मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब, इसी बात को हम आपसे भी सुनना चाहेंगे, किस तरह से हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें, किस तरह से हम समझें कि इंसानियत सबसे बड़ा मजहब। हो रहा है जी मंजूर ज़ियाई साहब, हम आपसे बात करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं और हम आपसे बात भी करेंगे। तो हमारे साथ लगातार तमाम तर जो दानिश्वर हैं,
लोग मौजूद हैं जिनसे हम लगातार बात करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ मौलाना सैफ अब्बास साहब भी मौजूद हैं। मौलाना सैफ अब्बास साहब, आपसे हम ये जानना चाहेंगे, रमज़ानुल मुबारक का महीना, जिस तरह से आपने बात की, इबादत का महीना है और इंसानियत की खिदमत से बढ़कर कोई इबादत नहीं है। क्या ये पैगाम हम बासानी नहीं दे सकते हैं? इबादत तो हम करते रहेंगे, जान बचाना जरूरी है। अब्बास साहब। तो नाजरीन, हम लगातार बात करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ तमाम तर खास मेहमान मौजूद हैं। ज़िया साहब, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अभी पहुंची है आपकी आवाज़। जी ज़िया साहब, किस तरह से आप इस बात को आगे बढ़ाना चाहेंगे कि मौजूदा हालात में हमारी जिम्मेदारियां कहीं बढ़कर हैं? इंसानियत सबसे बड़ा मजहब। मोहतरमा, जिस तरीके से अमवात की खबरें रोज आ रही हैं, टेलीफोन के जरिए, मैसेजेस के जरिए और ज़राए अब्लाग से, टेलीविजन के जरिए, ये सारी मौत की खबरें, आज तक जितने भी लोग होंगे, इतनी सारी मौत की खबरें एक साथ किसी ने नहीं सुना होगा। हर सुबह, हर शाम, हर पल में मौत की खबरें धिला के रख दिया है लोगों को। जिंदगी यूं बिखर जाएगी लोगों की, ये महसूस किसी ने नहीं किया था। आज हालात हमारे सामने ये हैं कि हमारी आंखें अश्कबार हो रही हैं, दिल रो रहा है कि इंसानियत दम तोड़ रही है, इंसानियत दम तोड़ रही है। और हमारा तकाजा यह है कि हम इंसानियत को बचाएं। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि हम उन लोगों को बचाएं जिनके पास ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रहे हैं, हम उनकी मदद को आगे आए। जिस तरीके से हमने, हमारी जाने वाली औरतों ने, हमारी बहनों ने जिस तरीके से अपने गहने बेच करके उन लोगों को ऑक्सीजन पहुंचाने की बात की है, उन बहनों को मैं सलाम कहता हूं, उन बहनों को मैं सलाम पेश करता हूं जिन औरतों ने अपने मखसूस जेवर, जिसे बहुत प्यार करती है, वो जेवरात बेच करके लोगों की मदद को आगे आ रहे हैं। और जितनी औरतें हैं, जितने बच्चे हैं, उन्होंने ये नहीं देखा है कि हम किस तरीके से मदद करें, जी जान लगा दिया है लोगों ने। आंखें ऐसी अश्कबार हो रही है मोहतरमा के, मतलब आज अल्फाज यूं खत्म हो जा रहे हैं कि लोगों की आंखों के सामने दम तोड़ती हुई इंसानियत, एक मां के सामने उसका बेटा दम तोड़ दे रहा है, एक बीवी के सामने उसका शौहर चला जा रहा है। ये सूरत हाल जो है, ये हमारे दिलों को हिला के रख दिया है, हमारे दिलों को यूं हिला के रख दिया। जी मंजूर ज़िया साहब, बिल्कुल ठीक आपने कहा। इसीलिए हम ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि तमाम तर नेगेटिविटी को हटाकर अगर हम मुस्बत बातें करें, अगर हम पॉजिटिव मैसेज देना चाहें, वो सबसे अहम है इस वक्त। किस तरह से, जिस तरह से मौलाना अब्बास साहब ने भी ये बात कही, अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो सिर्फ एक काम करें कि अपने घरों से बाहर ना निकले। हमारे साथ एक और खास मेहमान मौजूद हैं, हाफिज नदीम सिद्दीकी साहब, जो कि सदर हैं महाराष्ट्र जमीयतुल उलमा हिंद के। हाफिज नदीम सिद्दीकी साहब, बहुत बहुत आपका इस्तकबाल करना चाहेंगे न्यूज़ 18 उर्दू में, और आपसे भी यही जानना चाहेंगे, जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं कि जमीयतुल उलमा हिंद लगातार काम कर रही है, खासतौर से कोरोना का जब से दौर आया तब से हम देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छे काम हो रहे हैं। इन कामों को पहुंचना भी चाहिए इंसानियत के लिए। मैं दो बातें आप हजरात की खिदमत में रखूंगा जी। एक बात है कि जो हुकूमतों से मुतालिक है, उसमें तो हम इस वक्त बात नहीं करेंगे। जी जी बिल्कुल। और दूसरी बात है जो इंसानियत से मुतालिक जी। इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं, और मुल्क के हालात के अंदर जो हालात कोरोना के चल रहे हैं, उसमें बहैसियत जमीयतुल उलमा महाराष्ट्र का खादिम होने के नाते मैं और तमाम तंजीमें, मुस्लिम तंजीमें आगे बढ़ के वो खिदमत अंजाम दे रही हैं कि जिसकी नजीर हिंदुस्तान की तारीख में आज तक नहीं मिलती जी। बहुत से अजला ऐसे हैं कि जहां पर गैर मुस्लिम वो तदफीन नहीं कर रहे, नहीं जला रहे, वहां मुसलमान खड़े होकर जला रहे हैं। ऐसे हजारों मिसालें हैं जी। ये सब चीजें अपनी जगह पर हैं। ये खिदमत है और इंसानियत की खिदमत है, और इसमें इंसानियत के नाते खिदमत करना है, इसलिए कि आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया में तशरीफ लाए, आप रहमतुल लिल मुस्लिमीन बनकर नहीं आए, बल्कि रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए जी।
تو اس لیے ہم کو یہ درس ملتا ہے کہ ہم تمام انسانیت کی خدمت کریں. جی لیکن ایک بنیادی نقطہ آپ کو بتا رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ یہ ساری اسباب ہیں. اصل چیز کیا ہے جو اس کے جڑ کو ہم پہنچ نہیں رہے ہیں؟ اصل چیز ہے یہ ہے اللہ رب العزت کا غصہ. حدیث میں آتا ہے کہ الصدقۃ تطفئ غضب الرب, کہ جو صدقہ ہوتا ہے, ہلو جی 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 آپ اپنی بات رکھیے. الصدقۃ تطفئ غضب الرب, جی کہ صدقہ جو ہے وہ اللہ کے غضب کو اور غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے. بالکل. ایک طرف ظاہری اسباب میں ہم جتنی محنت کرنا ہے وہ کریں, بالکل, لیکن میری عوام سے اور خصوصیت کے ساتھ تمام لوگوں سے یہ اپیل ہے کہ وہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے رجوع اللہ ہو, اللہ کے دربار میں حاضر ہوں. جی ہمارے پاس ایسی ہزاروں نظیریں ملتی ہیں کہ ہارون رشید بادشاہ کے دور میں ایک لومڑی کھیت میں سفر کر رہی تھی. جی تو اس شیر مل گیا, تو اس لومڑی نے کہا شیرنی سے جی کہ آپ جو ہے میرے بچے کو سنبھال لیجئے. جی. بچے نے سنبھالنے کی ذمہ داری لے لی. اچانک یہ واہ اور وہ لومڑی چلے گئی. وہ شیر نے بچے کو سر پہ بٹھا کر لے کر پھرنا شروع کیا, لیکن اچانک اوپر سے ایک چیل آئی اور اس نے جو ہے وہ شیرنی کے بچے کو لے کے بھاگ گئی. اب جب شیرنی واپس آئی اس نے کہا آپ جنگل کے بادشاہ ہیں, آپ نے حفاظت کا ذمہ لیا تھا. تو اس نے یہ کہا کہ جب زمین کی مصیبت ہوتی ہے اور زمین سے آفت آتی ہے تو اس کو سنبھالنے کی ذمہ داری میری ہے. یہ اللہ کی طرف کی مصیبت ہے, اس کو میں نہیں سنبھال سکتا. تو اس لیے میری عوام سے یہ اپیل ہے جی کہ وہ صدق دل سے توبہ کرے اور رجوع اللہ ہو. جی بالکل بالکل بالکل. ڈاکٹر خواجہ افتخار احمد صاحب, آپ سے بھی ہم جاننا چاہیں گے, جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے ہمارے مسلم بھائی سامنے آئے جنہوں نے اپنا روزہ توڑ کر انسانیت کی خدمت کی, بلڈ ڈونیٹ کیا, پلازما دیا, اس طرح کی لاتعداد مثالیں ہم دیکھ رہے ہیں. بیش بہا خدمت, یہی ہم سب کی ذمہ داری. دیکھیے, ہم محسن انسانیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, اور آپ کے امتی ہونے کے ناطے سے ہمارا یہ فریضہ اولین ہے. ہم اس وقت جو صورتحال سے جماعت انسانی گزر رہی ہے اس میں ہم وہ سب کچھ کر گزرے ہیں جو حالات کا تقاضا ہم سے کر رہا ہے. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ مسلمانان ہند اس وقت جو کردار پیش کر رہے ہیں وہ اسلامی کردار ہے, وہ تقوی کا کردار ہے, وہ اسوے کا کردار ہے, جس نے کہ جو نفرتوں کے پل بنے ہوئے تھے اور جو پہاڑ جیسے اونچے دکھائی دے رہے تھے, آپ یقین جانیے آج وہ پل ریزہ ریزہ ہو رہے ہیں اور حقائق جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. اور ہندوستان کے اندر اب آپ دیکھیں گے کہ محبت کی جو ہے وہ آبیاری ہو رہی ہے, اور اب اس ملک میں محبت کی اور الفت کی اور ایک دوسرے پر بھروسے کی اور اعتماد کی اور خوشگواری کی جو ہے وہ ایک ایسی گنگا بہے گی. بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ ہر برا وقت کچھ نہ کچھ سکھا کے جاتا ہے, ہمیں سیکھنا ہے. ہمارے ساتھ مفتی منظور ضیائی صاحب بھی ہیں. منظور صاحب, نوجوان نسل کے لیے کیا کچھ پیغام, کیا کچھ میسج اس حالات میں؟ محترمہ, میں اپنے نوجوان لوگوں سے اور امت مسلمہ کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے انسانیت کے ان تمام نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا کہ میرے بھائی, یہ وہ درد کا لمحہ ہے, آپ کو ان کے سپورٹ کے لیے جی جان لگا دینا ہے. ہر اس شخص کی مدد کو آگے آنا ہے, اپنی حفاظت کے ساتھ, اپنے گھر والوں کی حفاظت کے ساتھ, اپنے بچوں کی حفاظت کے ساتھ, ماسک لگا کر اور تمام ڈسٹینس کا خیال رکھتے ہوئے ان لوگوں کی مدد کرنا ہے جن کی سانسیں رک رہی ہیں. اگر ان کو آکسیجن پہنچا سکتے ہیں تو ضرور پہنچائیں. اگر ان کے لیے کچھ کھانے کا انتظام کر سکتے ہیں تو آپ ضرور کریں. ان کی دوائیوں کا, ان کے انجیکشن کو اگر کچھ آپ ان کے گھروں تک, ان کے دروں تک اگر پہنچا سکتے ہیں گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کے مطابق, تو ہر ممکن ہو کہ آپ ان تک پہنچائیں. اس لیے کہ آج انسانیت کو بچانے کا دن ہے, اور نوجوان جس طریقے سے انسانیت بچا رہا ہے, جوانوں نے جس طریقے سے کو اپنے کندھوں پر اٹھایا ہے, انشاءاللہ امید ہے کہ ضرور بچے گی انسانیت, اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کی جانیں بچانے میں ضرور کامیاب ہوں گے. یہ ہماری رسپانسبلٹی, ہماری ذمہ داری ہے, اور اسے نبھانا ہوگا
اور اس حد تک نبھانا ہوگا کہ دنیا والوں کو بھی بتانا ہوگا اور رب کعبہ کو بھی بتانا ہوگا. اور اسی لیے ہم اپنے چینل کے ذریعے بھی لگاتار یہ پیغام دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ وقت اپنی ذمہ داریاں سمجھنے کا ہے. مولانا سیف عباس صاحب، کیا کچھ نوجوان نسل کے لیے خاص طور پر؟ جی، نوجوان نسلوں کے لیے صرف اتنا ہی کہنا ضروری ہے، اور بلکہ نوجوان کی ہمت افزائی بڑھانا چاہیے. نوجوان ہمارا کھل کے نکل کے مدد کے لیے آیا ہے جی، اور میں کہتا ہوں کہ اس کو اللہ سلامت رکھے. جس طریقے سے نوجوان نکلے ہیں، ان کے لیے دیکھیے بہت سے نوجوان ہیں جن کے پاس ہمت ہے لیکن وہ فائنینشلی کمزور ہیں. بہت سے نوجوان ایسے ہیں کہ جن کے پاس اور دیگر جو سہولیات ہیں نہیں ہیں. لہذا ہم نے جیسا پہلے اپنے بیان میں کہا تھا کہ جس کے پاس جو چیز ہو وہ اس طریقے سے مدد کرے. اگر کوئی بیچارہ ہاتھ پیروں سے مدد کر رہا ہے، ہم پیسے سے مدد کر سکتے ہیں تو ہم پیسے سے اس کی مدد کریں تاکہ وہ اسباب فراہم کرے. کیونکہ آج جو بھی چیزیں ہیں وہ 1 روپے کی چیز 10 روپے کی مل رہی ہے. لہذا ہم عام دنوں میں اگر کسی کو وہ دینا چاہیں تو سلنڈر جو ہم کو 2000 کا ملتا تھا وہ آج ہم کو 10,000 کا مل رہا ہے. تو اس لیے بہت سخت مرحلہ ہے، افسوسناک گھڑی ہے. اس میں ہر ایک کو دوسرے کی ہمت بڑھانا چاہیے. اور اس وقت جو یہ بھارت کے 130 کروڑ جنتا ہے، اس کو ایک دوسرے کے ساتھ بالکل. حافظ ندیم صدیقی صاحب، آپ سے بھی آخری میسج ہم جاننا چاہیں گے. ہمارے نوجوانوں کے لیے کیا کچھ آپ کہنا چاہیں گے اس وقت؟ میں ہمارے نوجوانوں سے یہ اپیل کرنا چاہوں گا. جی. ایک تو رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے. جی. پہلا عشرہ رحمت کا ختم ہو گیا، دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے. جی. ہمارے نوجوانوں سے یہ اپیل ہے کہ وہ غفلت کو دور کریں اور اللہ کے سامنے رجوع ہوں اور احتیاطی تدابیر کے ساتھ، آہوزاری کے ساتھ اپنا کچھ وقت اللہ کے سامنے حاضری کے لیے فارغ کریں اور اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں. خدمت تو بہت کچھ ہو رہی ہے لیکن اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مصیبت سے ہم کو نکال دے. جی ضرور. اور اپنے تمام مہمانوں کا ہم بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ اپنا تمام قیمتی وقت نکال کر وہ آئے اور ہمارے اس خاص پروگرام میں انہوں نے اپنے تمام پیغامات جو ہیں وہ دیے. خبر دوپہر میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی. آداب.